ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਕਿਹਾ ਪਿੰਡੀਆਂ ਪੱਟੀਆਂ कोई नहीं, मैं भी क्या मेरे सियालकोट च भी कोई नहीं, यूनिवर्सिटियों में नहीं, कॉलेजों में नहीं, शादियों में नहीं, गलियों में नहीं, मोहल्लों में नहीं, घरों में नहीं, दुकानों में नहीं, फैक्ट्रियों में नहीं। बड़े अहबाब ऐसे बैठे हैं शीशे के सामने खड़े होकर देखो, चेहरे पे भी नहीं, सर पे भी नहीं, किरदार में नहीं, तन्हाई में नहीं, बेचने में नहीं, खरीदने में नहीं, है किथे है? इमाम साहब पूछते हैं जिस इस्लाम के लिए मैंने सारा कुछ कुर्बान किया किधर है वो? तुमने चेहरे पे नहीं सजाया, तुमने सर पे नहीं सजाया, तुमने उस इस्लाम को अपनी शादी पे नहीं बुलाया। क्योंकि अरे जी जो कुछ हम शादियों पे कर रहे हैं, जो इस्लाम बुलाइए तो फिर तो हो ही सकता, फिर डीजे कैसे लगेगा, फिर बैंड कैसे बजेगा, फिर रस्म हिना पे कंजरियां कैसे आएंगी अगर इस्लाम को बुला लिया? हमने क्या किया, असी कंजरियां बुला लिया, इस्लाम नहीं बुलाया। हालांकि तू इस्लाम को बुलाता तेरे पैसे भी बच जाने, तूने इस्लाम नहीं बुलाया, तूने खुसरे बुला ली, तूने कंजरियां बुला ली, तूने इस्लाम। जवान बच्चियों ने बारात के ऊपर फूल फेंके, उन्हें राह जांदा को मुंडा साडी धी नूं वेख ले तो गोलियां चल जान, उत्ते आपे खिलार के कहने सारी जंज देखो और तू भी वेख, तू भी वेख, तू भी वेख, तू भी वेख। और सबसे बड़ा जुल्म पता क्या करते हैं हम? पूरी शादी में कुरान नहीं याद आया किसी को, पूरी शादी में कुरान किसी को नहीं याद आया, तेल से नहीं याद आया, लाड़ा जो खट पे बैठा फिर नहीं याद आया, जब बारात लेके मैरिज हॉल पहुंचे फिर नहीं याद आया, आधा घंटा दूल्हे के दोस्त नाचे उसके आगे, जंज फड़दिया नहीं याद आया, बुढ़िया बंदे बैठे सन दरम्यान कोई पर्दा नहीं सी, नहीं याद आया। याद किदों आ गया? वोटी टोरन लगे तो कुरान याद आ गया। उस वक्त कुरान भी कहता होगा कैसे बदबख्त लोग हैं ये, हैं? कुरान भी कहता होगा कैसे कैसे बदबख्त लोग हैं। एक बुजुर्ग, मैं पढ़ रहा था मलफूजात किसी के, विसाल हो गया तो किसी को ख्वाब में मिले, उनका की बनी, फिर मैं फंस गया, ये हजरत इतने अमाल, फिर मैं कोई काम नहीं आया, क्या बनी क्या? फरमाया फिर बख्शिश होगी। फिर कैसे? फरमाया जब मेरे नामा अमाल को चेक किया गया ना तो उसमें एक अमल था, मैं कहीं मेहमान ठहरा, तो जिस कमरे में मुझे सुलाया ना उन्होंने, उस कमरे में कुरान पाक भी पड़ा हुआ था। अब मेरा दिल ना करे, मेरे पास कलामे इलाही पड़ा है, मेरे पास कुरान पड़ा हुआ है और मैं सो जाऊं, मैं कुरान के अदब की वजह से सोया नहीं, मैं सारी रात कुरान पढ़ता रहा, अल्लाह ने सिर्फ इसलिए मुझे माफ कर दिया। रहते की ये नहीं हजरत जी, लच्छेदार तकरीरें, पर्चियां सुटाण वाली तकरीर सारियां मैनूं भी आंदियां ने, लेकिन तुसीं अपनियां पर्चियां कोल रखो, मैं अपनी ड्यूटी करूंगा हजरत जी। और मैं ये सवाल आपके लिए छोड़ के जा रहा हूं हजरत, इस्लाम, और ये सवाल कल उधर भी होगा, इस्लाम किथे? मैं बारहा कह रहा हूं, ये जो कैमरा लगा ये बहुत बड़ा फितना है। क्लिप को आगे पीछे से काट के अगर चढ़ा दिया जाए फितना ही फितना है, क्योंकि किसी ने फोन करके नहीं पूछना हजरत तुसी क्या की सी, वो गालियां, वो आपका खून, वो आपका नसब, तोबा तोबा तोबा। ऊपर चढ़ाओ जी मिसबाई साहब ने सबील की मुखालफत कर दी, मैंने मुखालफत कर, लेकिन मैं जो उधर से आर्डर आया मुझे, मैं वो आपसे पूछ रहा हूं। इमाम अली मुकाम फरमा रहे हैं, वो कह रहे हैं सबील तो थी, लेकिन ये बता फजर किधर थी? और बता वो क्या कह रहे हैं? वो फरमा रहे हैं फजर के बगैर, जोहर के बगैर, असर के बगैर, मगरिब के बगैर, इशा के बगैर तेरी सबील हमें नहीं चाहिए, क्योंकि फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा ये मेरे नाना जान की आंखों की ठंडक है। जो मेरे नाना की आंखें ठंडी ना करे वो अपनी सबील पास रखे। ये मेरी ड्यूटी है, ये आपकी खुशामद करना मेरी ड्यूटी। आप अपनी पर्चियां पास रखें, किसी को मेरी बात अच्छी नहीं लग रही 1000 बार ना लगे, ड्यूटी इज ड्यूटी। आपका नौकर नहीं, मैं उनका नौकर हूं।
اور وہ فرما رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک تیرے چاول، ٹھیک تیری کھیر، ٹھیک سب ٹھیک، لیکن یہ بتا نماز میرے نانا جان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اور جیڑا میرے نانے دیا اکھاں ہی نہ ٹھنڈیاں کرے میں اودی ذلیل ہوگی جان۔ میں نے نماز کے لیے کنبا کٹوا دیا، میں نے نماز کے لیے بچے کٹوا دیے ہیں، مجھے اتنا پیار۔ علماء بیٹھے ہیں، پوچھ لینا کبھی ان سے، شہادت تو 9 محرم کی رات کو ہو جانی چاہیے۔ جناب امام علی مقام اپنے خیمے کے باہر تلوار سے ٹیک لگائے بیٹھے ہیں، نانا جان کی بارگاہ میں حاضری ہو گئی، پیچھے سے سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ ناظر ہوئی، آ کے عرض کرتی ہیں بھائی گھوڑوں کی آواز بالکل قریب سے آ رہی ہے۔ آپ نے حضرت عباس کو بلایا، فرمایا جا کے پوچھو کیا ارادہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی بس وقت ختم، آرڈر آ گیا پچھو، یہاں جنگ یہاں بیعت۔ حضرت عباس حاضر ہوئی، عرض کی مولا کہہ رہے ہیں وقت ختم ہو گیا، یہاں جنگ یہاں بیعت۔ آپ نے فرمایا ان سے جا کے کہو میں جانتا ہوں جو ارادہ تم رکھتے ہو تم اس سے باز نہیں آؤ گے، بس اس طرح کرو ایک رات سانو اج نماز لی دے دے، کہ اہل بیت کو سجدوں سے بڑا پیار ہے۔ اوے امت، اوے اہل بیت کی محبت کا دم بھرنے والوں، اوے وہ نماز لی ایک رات منگن، اور اسی ادھر جی چنگے بھلے ہو کے نماز نہ پڑھی ہے، کیا ہے یار؟ سوال اب بھی ادھر ہی کھڑا ہے جی، قتل حسین نسل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے۔ اسلام اسی لڑا کے، اسی حسین دے، اسی گالاں کڈنا دے، امام زین العابدین ایتھے کوئی اس طرح کا بندہ نہیں ہوگا جی، کوئی پرانا نہیں بولتا، کوئی بہن نہ نہیں بولتا، کوئی کسی نہ نہیں بولتا، تے نہ کدا لیندا ہے اہل بیت دا۔ تیرا کیا تعلق اہل بیت سے؟ اہل بیت والے تو بڑے دل کے لوگ ہوتے ہیں۔ ہاں حضرت تیرا کیا تعلق؟ تو نفس کا غلام ہے، تو غصے کا غلام ہے، تو چھوٹی سی بات پہ یہ بھی نہیں دیکھتا میں اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوں، آپے سے باہر ہو جاتا، تیرا کیا تعلق؟ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخصیت کا نام ہے جن کی آنکھوں کے سامنے ایک ایک کر کے آپ کے 72 شہید کیے گئے۔ چھوٹی بات ہے؟ ایتھے حضرت جی کو سانو اینج کر چھڑے تے ہی جناب ہو گئے سامان ہوتے، یہ بھی بھول گئے اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، علماء کے سامنے بیٹھے ہیں۔ یہ نہیں اچھی بات ہے۔ 72 جی لکھا جب امام زین العابدین کوفہ شام دمشق ہوتے ہوتے سارا سفر طے کر کے مدینہ پاک واپس آئے، آپ نے پھر مدینہ پاک میں نہیں بلکہ تھوڑا سا باہر آ کے گھر بنایا، اب بھی وہ گھر موجود ہے۔ اب اسی گھر میں جلوہ گر تھے، ایک یزیدی سپاہی آ گیا اور اس نے حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پناہ مانگی، آپ نے اس کو پناہ بھی دی، 3 راتیں 3 دن آپ کے پاس رہا۔ جب جانے لگا نا تو امام صاحب نے پیسے بھی بڑے دیے، لکھا تھوڑا سا آگے جا کے واپس آیا، عرض کرتا ہے حضرت لگتا ہے آپ نے پہچانا نہیں۔ آپ نے فرمایا کیوں، کیا ہوا، کیسے تیرے دل میں یہ خیال آیا؟ عرض کرتا ہے حضرت اگر پہچان لیتے تو پھر اپنے والد اور اپنے بھائیوں کے قاتل کو گھر تو نہ رکھتے ہیں، اور جاتے ہو اتنی کثیر رقم تو نہ دیتے۔ کمال بات ارشاد فرمایا سنو، جب تو نے میرے بابا امام علی مقام پہ پہلا وار کیا تھا میں تب سے تجھے پہچانتا ہوں، فرق صرف ہے وہ تیرا کردار سی ہے میرا کردار ہے، سب کچھ ہے کردار ہے۔ تقریر میں کرنے میں نے بھی باہر جانے میں چھیڑ کے ویکھواں بھلا میں کی کرنا۔ اتھے اقبال بھی پھر رو کے کہتا ہے، اقبال بڑا ہرجائی ہے من باتوں میں موہ لیتا ہے، گفتار کا غازی بن تو گیا کردار کا غازی بن نہ سکا۔